मेरा नाम डॉक्टर महमूद नदीम है। इस वीडियो में आज प्रोस्टेट के तहफ़्फ़ुज़ के लिए या प्रोस्टेट को बीमारियों से बचाने के लिए कौन सी वेजिटेबल्स, कौन से फ्रूट्स, कौन से नट्स और ग्रीन टी का क्या रोल है, इसके बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि ये तमाम फूड किस तरह प्रोस्टेट का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं या प्रोस्टेट को प्रोटेक्ट करते हैं और हमारी ज़िंदगी में इनकी प्रोस्टेट की बीमारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इनकी क्या अहमियत है। आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि टोमेटोज़ यानी टमाटर प्रोस्टेट के लिए कितने हेल्पफुल हैं और उसकी वजह क्या है। टोमेटोज़ के अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट प्रोडक्ट है उसको लाइकोपीन कहते हैं। टोमेटो के अंदर ये एंटीऑक्सीडेंट लाइकोपीन इसकी दीवारों या छिलके के अंदर मौजूद होता है और कुकिंग करने के बाद यानी जो टोमेटो को जब या टमाटर को जब पका लिया जाता है तो ये लाइकोपीन एंटीऑक्सीडेंट फ्री हो जाता है या बॉन्ड फ्री होता है, जिसके बायस इंसानी जिस्म उसको आसानी से हज़म कर लेता है या आसानी से कैच करता है ताकि वो एज ए एंटीऑक्सीडेंट बॉडी में काम कर सके। तो टोमेटो लाइकोपीन के लिए एक बेहतरीन सोर्स है और लाइकोपीन एंटीऑक्सीडेंट प्रोस्टेट के एनलार्जमेंट को रोकता है और एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर बेहतरीन सोर्स है प्रोस्टेट की बीमारी को रोकने के लिए। अब आइए हम सबसे पहले देखते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट हैं क्या, यानी ये क्या केमिकल्स हैं जो कि बहुत सारी सब्जियों में, फ्रूट्स में और खाने पीने की अशिया में मौजूद होते हैं और इनकी इंसानी जिस्म में इतनी अहमियत क्यों है। बुनियादी तौर पर एंटीऑक्सीडेंट एक केमिकल प्रोडक्ट है जो इंसानी जिस्म भी तैयार करता है और बहुत सारे जो खाने पीने की अशिया हैं वो भी एंटीऑक्सीडेंट प्रोवाइड करती हैं इंसानी जिस्म के लिए। एंटीऑक्सीडेंट का इंसानी जिस्म में बहुत अहम रोल है इस लिहाज से कि ये इंसानी जिस्म के अंदर जो फ्री रेडिकल्स बनते हैं, एंटीऑक्सीडेंट उनको रोकते भी हैं और न्यूट्रलाइज भी करते हैं। फ्री रेडिकल हैं क्या? फ्री रेडिकल इंसानी जिस्म में मेटाबॉलिज्म के दौरान, जो इंसानी जिस्म का नॉर्मल मेटाबॉलिज्म है उसके दौरान एक टॉक्सिक सब्जेक्ट बनते हैं। इंसानी जिस्म में रेगुलर मेटाबॉलिज्म के दौरान ये टॉक्सिक फ्री रेडिकल्स एक बाई प्रोडक्ट के तौर पे तैयार होते हैं, यानी इंसानी जिस्म में जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं जिनको मेटाबॉलिज्म कहा जाता है, इस दौरान जो टॉक्सिक बाई प्रोडक्ट्स तैयार होते हैं उनको फ्री रेडिकल कहते हैं। ये फ्री रेडिकल जब बहुत ज़्यादा जिस्म में तैयार हो जाते हैं तो ये एक ख़ास लेवल पे जाके यानी सेल डिवीजन के लेवल पे जाके ये कुछ इस तरह का काम करते हैं कि सेल डिवीजन जब सेल डिवाइड होता है तो उसकी रेप्लिकेशन के दौरान कुछ इस तरह का काम करते हैं या इनकी ऐसी परफॉर्मेंस होती है कि ये डीएनए लेवल पे जाके उसको इंटरफियर करते हैं, जिसकी वजह से इंसानी जिस्म के अंदर सेल डिवीजन मुतासर होती है। और जब ये सेल डिवीजन मुतासर होती है यानी सेल की मल्टीप्लिकेशन मुतासर होती है तो उससे कुछ प्री मेच्योर सेल्स या इमेच्योर सेल्स तैयार होते हैं जो कि कैंसर की शक्ल में होते हैं। यही वजह है कि इंसानी जिस्म में जब फ्री रेडिकल बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो ये जो टॉक्सिक फ्री रेडिकल्स हैं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं तो इंसानी जिस्म के अंदर कैंसर बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और यही कैंसर प्रोस्टेट के अंदर भी बनता है। इंसानी जिस्म के अंदर कैंसर या इस तरह की ग्रोथ या रसोलीज या जो इस तरह की एबनॉर्मल चीज़ें बनती हैं उनको एंटीऑक्सीडेंट रोकते हैं जाकर। अब आगे हम बात करते हैं बेरीज़ के बारे में और ये भी एक बहुत अहम सोर्स है एंटीऑक्सीडेंट जो इंसानी जिस्म को मुहैया होता है। इनमें स्ट्रॉबेरीज़ हैं, ब्लैकबेरीज़ हैं, ब्लूबेरीज़ हैं और रेस्पबेरीज़ हैं। ये सारी जितनी भी टाइप्स की बेरीज़ हैं ये इंसानी जिस्म में एक वाफर मिकदार में और बड़ी मिकदार में एंटीऑक्सीडेंट प्रोवाइड करते हैं और फिर वही बात है कि ये एंटीऑक्सीडेंट प्रोस्टेट में जाकर या प्रोस्टेट के लेवल पे जाके उसके अंदर जो
بینائن پراسٹیٹک ہائپرپلیزیا یا پراسٹیٹ کا جو سائز بڑھتا ہے، وزن بڑھتا ہے اور پیشاب کی رکاوٹ شروع ہوتی ہے، یہ اس لیول پہ جا کے اس کو روکتے ہیں اور پراسٹیٹ کے اندر جو کارسینوماز یا کینسر کی ڈیولپمنٹ ہے اس کو بھی یہ روکتے ہیں۔ اس کے بعد آگے یہ دیکھیے واٹر میلن یعنی تربوز اور سٹرس فروٹس، یہ بھی ایک بہترین سورس ہے اینٹی آکسیڈنٹ کا، اور پھر وہی اینٹی آکسیڈنٹ کا رول ہے جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے۔ واٹر میلن اور سٹرس فروٹس وائٹامن سی کا بھی بہترین سورس ہے، اور وائٹامن سی پراسٹیٹ کے لیول پہ جا کر اینٹی آکسیڈنٹ کا کام کرتا ہے اور اس کی گروتھ کو یا اس کے بڑھنے کو، اس کے سائز کے بڑھنے کو۔ اب آگے دیکھتے ہیں گرین ٹی کا جو کہ ڈاکومنٹریڈ ایک پروف بھی ہے اور اس پہ ایک ریسرچ بھی جاری رہتی ہے کہ گرین ٹی کا بہت اہم رول ہے وہ پراسٹیٹ کی گروتھ کے لیے۔ گرین ٹی میں جو اینٹی آکسیڈنٹ ہے وہ پراسٹیٹ کے لیول پہ جا کر ڈائی ہائیڈرو ٹیسٹوسٹیران کو بلاک کرتا ہے اور کم کرتا ہے۔ چونکہ ڈائی ہائیڈرو ٹیسٹوسٹیران جب پراسٹیٹ میں بڑھتا ہے تو اس کی وجہ سے پراسٹیٹ کا سائز بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور جو بی پی ایچ یا جس کو کہتے ہیں بینائن پراسٹیٹک ہائپرپلیزیا، اس کو گرین ٹی روکتی ہے۔ اسی لیے گرین ٹی کو پراسٹیٹ کی گروتھ کے لیے یا پراسٹیٹ کی انلارجمنٹ کے لیے ریکمنڈ کیا جاتا ہے، اور یہ صدیوں سے گرین ٹی کو اس مقصد کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ نٹس کا بھی بے حد امپورٹنٹ رول ہے پراسٹیٹ کی گروتھ کو روکنے کے لیے، کیونکہ ان نٹس کے اندر زنک کی ایک مقدار موجود ہوتی ہے، اور زنک کا پراسٹیٹ کی گروتھ کے لیے یا پراسٹیٹ کی ہیلتھ کے لیے ایک بہت ہی امپورٹنٹ رول ہے۔ اور یہ نٹس جن میں کیشیو نٹس، ہیزل نٹس اور دوسرے جو نٹس ہیں، خاص کر یہ ہیزل نٹس اور کیشیو نٹس وغیرہ، ان میں ایک بڑی مقدار زنک کی موجود ہوتی ہے، اور زنک پراسٹیٹ کی گروتھ کو روکتا ہے، اور چونکہ پراسٹیٹ کے فلوئڈ کے اندر یا پراسٹیٹ کی سیکریشنز کے اندر زنک کی ایک بڑی مقدار موجود ہوتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں وائٹامن ڈی کی۔ وائٹامن ڈی کا بھی ایک کنٹروورشل رول ہے پراسٹیٹ کی انلارجمنٹ کو روکنے کے لیے، اور اس میں جو سیلمن فش ہے اور دوسری ٹراؤٹ فش، اس کو بھی ریکمنڈ کیا جاتا ہے پراسٹیٹ کی گروتھ کو روکنے کے لیے یا انلارجمنٹ کو روکنے کے لیے۔ گو کہ یہ کنٹروورشل رول ہے، یہ بھی انڈر ریسرچ پروڈکٹ ہے ایک وائٹامن ڈی کا رول پراسٹیٹ کی گروتھ کے لیے یا انلارجمنٹ کے لیے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ ویجیٹیبلز اور فروٹس کے اندر ٹومیٹو، ریسبیریز، گرین ٹی، واٹر میلن، سٹرس فروٹس، دیز آر دا بیسٹ سورس آف اینٹی آکسیڈنٹ فار دی پریونشن آف انلارجمنٹ آف پراسٹیٹ۔ اس لیے ان فروٹس کو، ان نٹس کو ریگولر بیسس پہ اپنی ڈائٹ کا حصہ بنانا چاہیے۔ جو لوگ ڈائبیٹک ہیں یا جو لوگ پری ڈائبیٹک ہیں یا آن دا بارڈر لائن آف ڈائبٹیز ہیں، ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ ان کی مقدار، خاص کر جو واٹر میلن کی مقدار، وہ زیادہ استعمال نہ کریں تاکہ بلڈ میں شوگر لیول اس کی وجہ سے نہ بڑھے۔ ہم آنے والی کسی ویڈیو میں دیکھیں گے کہ کون سی ڈائٹ کے کون سے کمپوننٹس ہیں، یا ہم کھانے پینے کے دوران کون سی ایسی چیزیں استعمال کرتے ہیں جو کہ پراسٹیٹ کو ڈیمیج کرتی ہیں یا جن کی وجہ سے پراسٹیٹ انلارج ہوتا ہے۔ ہماری ویڈیوز کو سبسکرائب کیجئے، دوستوں سے شیئر کیجئے، اور اگر آپ کوئی کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں، کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو نیچے کومنٹس باکس میں ضرور لکھیے، ہم اس کا جواب بھی دیں گے اور آنے والی کسی ویڈیو میں اس کے بارے میں ڈسکس بھی کریں گے۔